बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज 26 अक्टूबर है, साल है 2024 और आज हफ्ते का दिन है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी बड़ी खबरें आई हैं। सबसे पहले तो आपको मालूम है जस्टिस याह्या आफरीदी ने आज बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हलफ उठाया है। ईवान सदर में बड़ी ज़बरदस्त तकरीब हुई, वहाँ पर जजेस साहिबान की भी शिरकत थी। हमने आपको अपने गुज़िश्ता व्लॉग में कुछ खबरें भी दी, कुछ अंदर की बातें आपको बताएं कि हमारी क्या गुफ्तगू हुई है वहाँ पर जजेस साहिबान के साथ। जजेस साहिबान अब किस कदर पुरुम्मीद हैं नए दौर से, क्योंकि गुज़िश्ता एक साल के दौरान तो जजेस साहिबान की अक्सरियत जो है वो काफ़ी हद तक परेशान ही रही है और नालां भी रही है। मगर अब की बार उन्हें कुछ उम्मीदें हैं, मगर फिर भी बड़े मोहतात हैं कोई दावा करने से। पहले जिस तरह दावे किए जा रहे थे, अब की बार जजेस साहिबान मोहतात अंदाज में गुफ्तगू कर रहे हैं और कह रहे हैं कि लेट्स वेट एंड सी क्या होता है। बहरहाल अब आते हैं मुद्दे पर। जनाबे जस्टिस याह्या आफरीदी साहब 30वें चीफ जस्टिस के तौर पर आज से उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली हैं और मैंने अपने गुज़िश्ता व्लॉग में आपके साथ ये खबर भी शेयर की थी कि उन्होंने फुल कोर्ट मीटिंग बुला ली है 28 अक्टूबर को, यानी पीर के रोज़। और अब से कुछ देर कबल ही कंफर्म किया गया है कि 1 बजे वो इजलास होगा, फुल कोर्ट मीटिंग होगी। तमाम जजेस साहिबान जिसमें शरीक होंगे मां सिवाय जस्टिस मंसूर अली शाह के, मुमकिन तौर पर वो भी उस इजलास में शिरकत कर लें बज़रिया वीडियो लिंक, या फिर ये भी कहा जा रहा है कि उनके वापस आने के बाद एक मरतबा फिर फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जा सकती है। अब ये जो वीडियो है नाजरीन, इसके अंदर हम आपके साथ कुछ नई एक्सक्लूसिव इनसाइट शेयर करने जा रहे हैं कि जस्टिस याह्या आफरीदी सिर्फ फुल कोर्ट बनाने तक ही नहीं रुके। एक खबर तो अब थोड़ी सी पुरानी हो चुकी है, 2-3 घंटे गुजर चुके हैं, मैं वीडियो नहीं कर सका। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी, जिस बात का हम आपको बार बार कह रहे थे, वही हुई है। अब जनाबे जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने वही कमेटी जो पहले, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल थे, बना दी है, रिकॉन्स्टिट्यूट बेसिकली कर दी है। और उसकी सरबराही ऑब्वियसली चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर उस कमेटी का हिस्सा होंगे। और मेरी इतलात यही है कि उस कमेटी की पहली बैठक भी आज हो चुकी है और उसने कुछ फैसले भी लिए हैं, वो फैसले भी आपके साथ शेयर करेंगे। और 2 हफ्तों का लाए अमल भी तय कर लिया गया है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इंतज़ामी साइड पर भी कुछ बड़ी खबरें आ रही हैं, वो आपके साथ शेयर करते हैं इस व्लॉग के अंदर। एक इंतहाई अहम बैठक जिसकी तवक्को नहीं थी, वो बुला ली है, तलब कर लिया है इजलास सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का जस्टिस याह्या आफरीदी ने। ताहम अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि उस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के इजलास में क्या होगा। आपको मालूम है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल वो बॉडी है जो जजेस साहिबान को अगर उनके खिलाफ कोई शिकायत आती हैं तो उनके खिलाफ प्रोसीड करती है, इंक्वायरी करती है। और फिर आपको एक और चीज़ जो इसका एक एंगल बनता है वो बनता है कि जो कोड ऑफ कंडक्ट है जजेस का, वो भी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल बनाता है। कोड ऑफ कंडक्ट की बात अगर मैं कर रहा हूं तो आपको शायद जहन में 6 जजेस का वो खत आ जाए, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फाजिल 6 जजेस हैं, जिन्होंने एक खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को और ये कहा था कि वाज़ेह करें, हमारे रूल्स में, हमारे कोड ऑफ कंडक्ट में ये वाज़ेह नहीं है कि अगर खुफिया इदारों के लोग हम पर असरअंदाज होने की कोशिश करें, हमें दबाने की कोशिश करें, धमकाने की कोशिश करें, तो हम वहाँ पर क्या करें। रूल्स को अमेंड किया जाए, हमें उस हवाले से कुछ जवाब दिया जाए। बहरहाल उनके उस खत के ऊपर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने तो कोई जवाब नहीं दिया। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने जो किया वो अब तारीख में दर्ज है, आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है, मैं रिपीट नहीं करता। कुछ लोग इसको उसके साथ भी जोड़ रहे हैं, हम भी जोड़ेंगे थोड़ा सा आगे बढ़कर। इसके अलावा एक और खबर आज जो ज़राए दावा कर रहे हैं वो ये है कि जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने लाइव स्ट्रीमिंग का जो एक फ़ैसला जस्टिस काजी फाइज साहब के दौर में हुआ, उसको आगे बढ़ाते हुए टास्क एक मरतबा फिर सौंप दिया है जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर को। और ये कह दिया गया है कि तमाम जो कमरा अदालत हैं सुप्रीम कोर्ट के, वहाँ पर लाइव स्ट्रीमिंग की सहूलत मुयसर होगी, जो कि पहले सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट रूम में थी, अब तमाम कोर्ट रूम्स में होगी। उसके हवाले से भी कुछ मिस इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही है, उसके ऊपर आपके साथ बात करेंगे। अब आ जाते हैं 1 बाय 1 तमाम तर जो खबरें मैंने आपके साथ शेयर की हैं। एक और जो अपडेट आई है वो आई है कि जनाबे जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने एक तो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास 8 नवंबर को बुला लिया है। ये बताया नहीं गया कि उस इजलास में क्या होगा, उसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा, चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने एक और इंतहाई अहम मीटिंग बुलाई है। एडमिनिस्ट्रेटिव जजेस जो हैं
آپ کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جو انتظامی ججز صاحبان ہیں ان کا ایک اجلاس بلایا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی نے، اور یہ اجلاس بلایا گیا ہے 7 نومبر کو، اور اس اجلاس میں کو بلانے کے ساتھ ساتھ پروگریس رپورٹس بھی مانگ لی گئی ہیں انسداد دہشت گردی عدالت کے جو ایڈمنسٹریٹو ججز ہیں ان سے۔ تو یہ بڑا ہیپننگ اگلے آئندہ آنے والے چند دن ہونے جا رہے ہیں، نظر یہی آ رہا ہے کہ بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ جو 4 بڑی ڈیولپمنٹس ہیں، فل کورٹ بن چکی، فل کورٹ بلا لی گئی، اس کے اوپر تو ہم بات کر چکے ہیں۔ اب اس فل کورٹ کے اندر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی، اور اس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو امینڈمنٹ آرڈیننس لایا گیا ہے، جس کے نتیجے میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس قدر مضبوط کیا گیا تھا کہ وہ اپنی مرضی سے ایک فاضل ممبر کو نکال باہر کریں اور اپنی مرضی کا ایک اور ہم خیال ممبر اس میں شامل کر لیں، جو انہوں نے بعد ازاں کیا بھی۔ جسٹس منیب اختر کو باہر نکال جسٹس امین الدین خان کو ممبر بنایا، اور پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی 2 ججز پر مشتمل جو تھی اس نے 63A کا ریویو فکس کیا، اور پھر ہمیں معلوم ہے اس 63A کا ریویو فکس کرنے کے بعد خود ہی اس بینچ کی سربراہی بھی کی، اور پھر جسٹس منیب اختر کے فیصلے کو ریورس کرتے ہوئے حکومت کو فلور کراسنگ کا موقع دیا، اور حکومت نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا، جس کے نتیجے میں آئینی ترمیم ہو گئی۔ آئینی ترمیم آپ نے دیکھا، جس آئینی ترمیم کے بعد جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ اب وہ تمام تر معاملات بھی دوبارہ سے موضوع بحث بن رہے ہیں۔ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے، گو کہ یہ بات میں یہاں پر واضح کر دوں کہ یہ اپنی اصل حالت میں نہیں بحال کی گئی، بلکہ اس آرڈیننس کو جواز بنا کر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے اپنی مرضی سے جو تیسرے رکن ہے جسٹس منیب اختر، ان کو اپوائنٹ کیا ہے ایز ممبر، اور 3 رکنی اب یہ کمیٹی، میری اطلاعات یہی ہیں کہ آج بیٹھی بھی ہے، ایک اجلاس ہوا ہے، غالباً جسٹس منصور علی شاہ ویڈیو لنک کے ذریعے اس میں انہوں نے شرکت کی، یا جیسے بھی ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے یا ان سے ان کی رائے لی گئی ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ 2 ہفتوں کے لیے پورا لائحہ عمل طے کر لیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 28 نومبر سے 1 نومبر اور 4 نومبر سے 8 نومبر تک 2 ہفتوں کا ڈیوٹی روسٹر ججز صاحبان کا جو کورٹ روسٹر ہوتا ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ کل 8 بینچز ناظرین تشکیل دیے گئے ہیں جو پہلا ہفتہ ہے۔ میں آپ کو بتا دوں ایک بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے، 8 بینچز جو تشکیل دیے گئے ہیں ان میں 7 بینچز ایسے ہیں جو ڈویژن بینچز ہیں، جو کہ عموماً ہائی کورٹس میں ہوتے ہیں، یہاں پر کم ہی ہوتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں موسٹلی جو ججز جو بینچز ہوتے ہیں وہ 3 رکنی ہوتے ہیں، مگر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے انکلوڈنگ ہز اون بینچ 2 رکنی یا 2 ججز پر مشتمل بینچز تشکیل دیے ہیں، ماں سوائے ایک بینچ کے جو کمرہ عدالت نمبر 4 میں بیٹھے گا جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس مسرت لالی اور جسٹس ملک شہزاد۔ ان کا جو 3 رکنی بینچ بنایا گیا ہے، اور وہ اس وجہ سے شاید کیونکہ یہ فوجداری کیسز سننے والے ججز صاحبان ہیں، فوجداری بینچ ہے یہ، اور اس کے علاوہ پہلے کمرہ عدالت نمبر 1 میں جسٹس یحییٰ آفریدی کے ساتھ جسٹس شاہد بلال ہوں گے، جسٹس کمرہ عدالت نمبر 2 میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس اطہر من اللہ ہوں گے، اور پھر 4 کا میں آپ کو بتا چکا ہوں، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن رضوی کا اپنا ایک بینچ ہے، جسٹس عائشہ ملک جسٹس عقیل عباسی کے ساتھ ہوں گی، جسٹس شاہد وحید، جسٹس نعیم اختر افغان، اور 2 ایڈ ہاک ججز سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل۔ اس کے اگلے ہفتے کا جو بینچ ہے ناظرین، یعنی 4 نومبر سے 8 نومبر تک، اس میں بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ تمام بینچز جو ہیں ماں سوائے ایک کے وہ 2 رکنی ہیں۔ صرف ایک بینچ جو اس میں 3 رکنی ہے وہ جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کا ہے، جو اس ہفتے موجود ہوں گے، یعنی 4 نومبر سے 8 نومبر والے جو ہفتہ ہے اس میں وہ بیرون ملک سے واپس آنے کے بعد شرکت کریں گے، بینچ میں بیٹھیں گے۔ ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہوگا، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی اس بینچ کا حصہ ہوں گے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو چیف جسٹس ہیں، یہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا، بوقت ضرورت موسم گرما یا موسم سرما کی تعطیلات کے دوران جب ججز دستیاب نہیں ہوتے تو 2 ججز پر مشتمل بینچ کمرہ عدالت نمبر 1 میں بیٹھتا ہے، مگر چیف جسٹس کا بینچ ہمیشہ کم از کم 3 ججز پر مشتمل ہوتا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے اپنے دونوں ہفتوں کے بینچز کو 2 ججز پر مشتمل رکھا ہے۔ اب اس میں کیا حکمت عملی ہے یہ تو وقت آنے پر معلوم ہوگا۔ جو بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ شاید جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد ہے پینڈنسی کو ختم کرنا۔ آبویسلی جتنے زیادہ بینچز ہوں گے اتنے زیادہ مقدمات انٹرٹین ہوں گے، اور جتنے زیادہ مقدمات انٹرٹین ہوں گے اتنے ہی زیادہ ڈسپوز آف بھی ہوں گے، اور پینڈنسی کافی حد تک اس سے فرق پڑ سکتا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں، اس میں شاید کوئی اور بھی
اس میں وزڈم ہو وہ تو وقت آنے پر معلوم ہوگا، مگر یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ اب 2 ہفتوں کا باقاعدہ طور پر ڈیوٹی روسٹر جاری کر دیا گیا ہے۔ ابھی تک جو کاز لسٹ ہے سپریم کورٹ کی آئندہ ہفتے کی وہ جاری نہیں ہو سکی، آبویسلی اس کے اوپر کام ہو رہا ہوگا۔ ابھی ججز صاحبان نے اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے منظوری دی ہے، اس کے بعد جو ویب سائٹ ہے سپریم کورٹ کی اس پر وہ کاز لسٹ بھی آ جائے گی۔ لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے جو جزیلہ اسلم صاحبہ ہیں ان کے دستخط موجود ہیں، اور اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ بائی آرڈر آف دا کمیٹی انڈر سیکشن 2 آف دا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023، 26 اکتوبر کی تاریخ ہے جو ڈیوٹی روسٹرز جاری کیے گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ آج پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، پہلا اجلاس ہوا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی سربراہی میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ نے اس میں شرکت کی۔ کیسے کی یہ تو اب اگر منٹس آف دا میٹنگ جاری کیے جاتے ہیں، اور جو کہ مجھے لگتا ہے کہ کر دیے جائیں گے، اگر نہیں کیے جائیں گے تو اس سے ابہام بڑھے گا، تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ منٹس آف دا میٹنگ جاری ہونا چاہیے تاکہ جو ابہام ہے وہ کسی بھی طرح سے دور ہوں اور جو فیکچول باتیں ہیں وہ سامنے آئیں، بجائے اس کے کہ ہم ذرائع سے خبریں دینے کی کوشش کریں۔ اگر یہ خبریں کیونکہ پبلک ڈومین کی ہیں، یہ ویسے ہی پبلک کر دی جائیں تو غلط فہمیاں پیدا نہیں ہوتی۔ اب آتے ہیں آگے، جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے میٹنگز بلائی ہیں، سب سے امپورٹنٹ تو چلے فل کورٹ کی وہ ہم گزشتہ ویڈیو میں کر چکے ہیں، جو میرے لیے تھوڑی سی الارمنگ ہے، میرے لیے تھوڑی سی حیران کن ہے، وہ میٹنگ ہے سپریم جوڈیشل کونسل کی۔ ناظرین، یہ میٹنگ آپ کو یاد ہوگا ہمیشہ تب بلائی جاتی ہے جب کسی جج کے خلاف ریفرنسز ہوتے ہیں، شکایات ہوتی ہیں۔ ان شکایات پر کارروائی اگر آگے بڑھانا ہو تو سپریم جوڈیشل کونسل حرکت میں آتا ہے، اور سپریم جوڈیشل کونسل کو محض اس لیے ہی جانا جاتا ہے کہ جب کسی جج صاحب کی سختی آتی ہے تو پھر سپریم جوڈیشل کونسل حرکت میں آتی ہے۔ ابھی ماضی قریب میں ہم نے دیکھا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جن کے خلاف ریاست نہیں آئی تھی، جن کے خلاف صدارتی ریفرنس نہیں آیا تھا، بلکہ کچھ پرائیویٹ پارٹیز تھیں، بار کونسلز تھیں، ان کی شکایات تھیں، مگر وہ حرکت میں آ گیا سپریم جوڈیشل کونسل، اور ایونچولی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو گھر جانا پڑا۔ ان کو ایک ججمنٹ عافیہ شربانو کی جواز بنا کر کس طرح اس کو ریورس کیا گیا، پورا ایک ایپیسوڈ ہم آپ کے ساتھ کر چکے ہیں شیئر اس کی تفصیلات۔ اب سپریم جوڈیشل کونسل کا جو اجلاس بلایا گیا، بہت سے لوگ اس پر کافی حد تک مضطرب ہیں کہ یہ کیوں کر بلایا گیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، اول تو ہماری اطلاعات کے مطابق سینکڑوں کی تعداد میں اس وقت شکایات پینڈنگ ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز ایسے ہیں جن کے خلاف وہ شکایات ہیں۔ کیا ان شکایات میں سے ان شکایات کو ٹیک اپ کرنے کا یہ وقت یہ فیصلہ کیا گیا ہے؟ یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہوگا۔ بھی حال ہی میں جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس امین الدین خان کے خلاف بھی ایک شکایت آئی ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سابق چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے بھی شکایات آ چکی ہیں ان کے خلاف بھی، اور بھی کئی ججز صاحبان ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز صاحبان ہیں، ان کے خلاف بھی شکایات کا ایک انبار ہے جو سپریم جوڈیشل کونسل میں پینڈنگ ہے۔ تو دیکھنا ہوگا کیا ہوتا ہے۔ دوسری جانب جو موسٹ لائکلی ایک چیز نظر آ رہی ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ کی آ رہی ہے۔ کوڈ آف کنڈکٹ جو ججز کا ہوتا ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل ہی طے کرتی ہے، اور آپ کو یاد ہوگا 6 ججز نے ایک خط لکھا تھا، اور کوڈ آف کنڈکٹ کی ہی ضمن میں انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ آپ بطور باڈی، ایک آئینی باڈی سپریم جوڈیشل کونسل، ہمیں اس بارے میں واضح کریں، وضاحت دیں۔ اب دیکھتے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اس ضمن میں کیا کرنے جا رہے ہیں، انہوں نے کیا فیصلہ کیا ہے، کیا سوچ کر یہ اجلاس بلایا گیا ہے، کیونکہ ابھی تک ایجنڈا کسی ایک میٹنگ کا بھی سامنے نہیں آیا، نہ فل کورٹ میٹنگ کا جو کہ 28 اکتوبر کو ہو رہی ہے 1 بجے، نہ ہی اس سپریم جوڈیشل کونسل کا کہ کس کی سختی آئی ہے، یہ ابھی تک واضح نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ ناظرین جو دوسری اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ ہے لائیو سٹریمنگ کی۔ سپریم کورٹ میں لائیو سٹریمنگ کا جو عمل ہے اس کو دوبارہ سے شروع کرنے کا ایک سلسلہ آ رہا ہے سامنے۔ آج مختلف جگہوں سے یہ کنفرم ہوئی چیز، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس اطہر من اللہ ان کو یہ ٹاسک ملا تھا۔ اب بتایا جا رہا ہے جسٹس محمد علی مظہر شاید ان کو دوبارہ سے یہ ٹاسک یا جسٹس اطہر من اللہ کو دیا گیا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے۔ اب اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ہمارے سینئر کولیگ ہیں ابھی عبدالقیوم صدیقی صاحب، ان کا میں ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جسٹس اطہر من اللہ کو، بلکہ وہ تو جسٹس بھی نہیں لکھتے، اطہر من اللہ کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ ٹاسک سونپا تھا رولز بنانے کا، مگر وہ رولز نہ بنا سکے۔ اور ابھی حال ہی میں جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اعزاز میں فل کورٹ ریفرنس بنا تو اس وقت انہوں نے بتایا کہ
कीमती जो साजो सामान है, जो कैमराज हैं, वो ख़रीद लिए गए हैं और जल्द ही लाइव स्ट्रीमिंग शुरू हो जाएगी। यानी क्रेडिट देने की वो कोशिश कर रहे थे काजी फायद ईसा साहब को। ये और साथ ये भी कह रहे थे कि जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर को अगर अब ये टास्क दिया जा रहा है जस्टिस का या अफरीदी साहब की जाने से, तो वो बड़े दयानतदार जज हैं, काबिल जज हैं, वो इस टास्क को पूरा कर लेंगे। तो मुझे याद आया, मैंने फिर थोड़ा सा अपने डॉक्यूमेंट्स को देखा तो मुझे एग्जैक्टली ये चीज़ पहले भी मालूम थी, बहरहाल मैंने कंफर्म किया। जस्टिस काजी फायद ईसा साहब जिस रोज़ चीफ जस्टिस बने थे, यानी 17 सितंबर को उन्होंने ओथ लिया था, उससे अगले रोज़ 18 सितंबर को फुल कोर्ट की एक मीटिंग हुई थी। उस फुल कोर्ट मीटिंग में पहली दफ़ा, आपको याद होगा, एज पायलट प्रोजेक्ट जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की ख्वाहिश थी कि उस रोज़ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की समाअत जो फुल कोर्ट करने जा रहा है उसको बराह रास्त नशर किया जाए, और वो एक एक्सेप्शन थी। फुल कोर्ट ने उसकी मंजूरी दी अक्सर कसरत राय से। उसके साथ ही फुल कोर्ट ने एक 2 रुकनी कमेटी जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल कायम की, और उस कमेटी को ये टास्क सौंपा गया कि रूल्स बनाएं कि किस तरह ये प्रोजेक्ट जो है तमाम कोर्ट्स में इसको फैलाया जा सकता है। इसके ऊपर मेरी इतलात ये थी कि जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर पर मुश्तमिल जो कमेटी है उसने अपने जो मिनट्स हैं या अपने जो रूल्स हैं उस हवाले से वो तैयार करके भिजवा दिए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, काजी फायद ईसा साहब को। मगर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब फॉर सर्टन रीजंस फुल कोर्ट बुलाने से कासिर रहे। मैं इस वजह से ये बात कर रहा हूँ क्योंकि हमारे जो सीनियर हैं वो शायद भूल गए थे या उन्हें याद नहीं था। हो सकता है बहुत सी चीज़ें हम नज़रअंदाज कर देते हैं, उनकी नज़र से ये चीज़ नहीं गुजरी होगी कि ये रूल्स ऑलरेडी तैयार हो चुके थे, मगर काजी फायद ईसा साहब रुकावट थे। ना कि जस्टिस अतर मिनल्ला को आप मोरद इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं कि उन्होंने, अव्वल तो वो अकेले नहीं थे, दूसरा ये कि उन्होंने रूल्स तैयार कर लिए थे। ये गलत है कि उन्होंने रूल्स तैयार ही नहीं किए थे। और इससे भी ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट पहलू ये है कि आपको याद होगा नैब तरमीम केस में जब इमरान खान साहब ने अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने का मुतालबा किया था, और उस वक्त चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच जो समाअत कर रहा था उसने कसरत राय से ये फैसला किया था और इमरान खान साहब की दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए कहा था कि लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगी। उस मामले पर भी जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपना एक बड़ा तफसीली नोट लिखा था, और उस नोट के अंदर उन्होंने ये पूरा वाक़या बयान कर रखा है। मैंने उसको अपनी ट्वीट में भी लगाया है साथ, और जिससे वाज़ेह है कि जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर पर मुश्तमिल जो 2 रुकनी कमेटी थी उन्होंने अपने रूल्स बनाकर कमेटी को जो फुल कोर्ट है उसको भिजवा दी हैं, मगर फुल कोर्ट बुलाई नहीं जा रही। वो आपको भी मालूम है क्यों नहीं बुलाई जा रही थी, अब बुला ली गई है। अब देखते हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो एक के बाद दूसरा सरप्राइज़ तो दे रहे हैं। देखते हैं जिस स्पीड से वो चल रहे हैं, जिस पेस पे वो जा रहे हैं, कहाँ जाकर रुकते हैं और क्या कुछ करते हैं। जो अभी तक आप अगर देखें तो मैं ये तारीफ़ करूँगा कि उन्होंने अभी तक तो जो काम किए हैं, जो फैसले किए हैं, वो एक दुरुस्त सिमत में जाते चीफ जस्टिस ही हमें नज़र आ रहे हैं। तमाम फ्रीकैन को साथ लेकर चलने की जो बात हमें समझ में आ रही है एक तो, दूसरी ये चीज़ नज़र आ रही है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब वाकई में चाहते हैं कि कोई डिफरेंस लाया जाए, कोई एक आप कह सकते हैं कि अदलिया के अंदर बेहतरी के लिए इस्लाहात का जो प्रोग्राम है उसको शुरू किया जाए, और उसी सिलसिले में अब ये मीटिंग्स फ़ौरन बुलाई जा रही हैं। देखते हैं इन मीटिंग्स से क्या निकलता है। सबसे इम्पॉर्टेंट तो मीटिंग है फुल कोर्ट की जो 28 को होगी। उस फुल कोर्ट की मीटिंग में क्या तय पाएगा, हम तो अपने इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये गुजारिश ही कर सकते हैं कि मुनासिब होगा, बेहतर होगा अगर मिनट्स ऑफ द मीटिंग पब्लिक कर दिए जाएँ, वेबसाइट पर जारी कर दिए जाएँ, चाहे वो पब्लिक मीटिंग्स हों, मिनट्स हों प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के जिसका इजलास आज हुआ है, और चाहे फुल कोर्ट की मीटिंग हो। अगर मिनट्स या एक एलामिया सामने आ जाए तो बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाती हैं। तो देखते हैं, माजी में आप काजी फायद साहब के दौर में हमने देखा कि अक्सर औकात मिनट्स आ जाते थे, एलामिया जारी हो जाते थे। वो तब होते थे, वो अलग बात है जब उनको सूट करते थे, मगर फिर भी हमारे जैसे रिपोर्टर्स के लिए बड़ी सहूलत हो जाती थी। देखते हैं, अब यह ज़ाहिरी बात है रजीम चेंज हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, तो ये कैसे चलता है ये तो वक्त आने पर ही मालूम होगा। आज की इस वीडियो से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।